नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हमने ये बात की थी कि दुनिया भर में ओल्ड होम्स की क्या सूरत हाल है। आइए अब देखते हैं कि पाकिस्तान में ओल्ड होम्स की कितनी तादाद मौजूद है और वहाँ कितने लोग रहाइश पजीर हैं। लेकिन साथ साथ आपको बताती चलूँ कि ये एक इंतहाई अफसोसनाक और दुख की बात है कि इन ओल्ड होम्स में रोज़ बरोज़ बूढ़े लोगों की तादाद में कमी होने के बजाय इजाफा हो रहा है। आलमी सतह पर 60 साल से जायद उम्र की 19% खवातीन और 9% मर्द अपने जीवन साथी के बगैर तन्हा जिंदगी गुजार रहे हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक दुनिया के 4 से 6% बुजुर्ग घरों में जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती, मुआशी बदसलूकी का शिकार होने के समेत नजरअंदाज किए जाने जैसे रवैयों को बर्दाश्त करते हैं। नाज़रीन, आइए इस ओल्ड होम में रहने वाले कुछ बुजुर्गों से बात करते हैं, जानते हैं वो यहाँ पर अपने रोज़ो शब किस तरह बसर करते हैं। अच्छा, आप यहाँ किस तरह आए थे? आपको यहाँ का पता किस तरह मिला था या आपको कोई छोड़ के गया था? मैं अपने साहब को पर्ची रह गया था, इससे उन्हें भाई ने रख लिया। पर्ची पे क्या लिखा हुआ था? बंदा रख लो, बूढ़ा हो गया। लेकिन आप खुश तो हैं ना यहाँ? हाँ, बस खुश भी है ना खुश भी है। आपका ख्याल रखते हैं? हाँ, ख्याल तो ये सारा रखते हैं। आप यहाँ कैसे आए हैं? ये because there was no one to support me, my sister passed away. मेरी बहन जो थी ना वो गुजर गई और कोई सपोर्ट करने वाला ही नहीं था। मैं कमा नहीं सकता था क्योंकि मैं जो था ना, मैं लग्जरीज में रहता था। मेरी सिस्टर मुझको 1000 रुपया रोज़ देती थी खर्चने के लिए और मैं नौकरी नहीं करता था कि मैंने प्राइवेटली भी रेगुलर में मैं एमए इंग्लिश को क्लासिसिज्म और रोमांटिसिज्म पढ़ाता था, लेकिन एट माई स्वीट विल, किसी के फोर्स पर नहीं, कमाई के लिए नहीं। मुझे बड़ा दुख है कि एंजेला गुजर गई। आपको अपनी बहन से बहुत प्यार है? नहीं है, क्यों नहीं, एक ही एक बहन थी, वो भी बड़ा करती थी। अच्छा, यहाँ आप खुश हैं? हाँ, बहुत खुश हूँ। मैं यहाँ क्रिएटिव काम के लिए मुझे बड़ा वक्त मिल जाता है। मैं किताबें लिख रहा हूँ। हाँ जी, अम्मा जी, आप कब से हैं यहाँ? इत्थे पता नहीं, मैनू कोई 10 साल हो चले कि 12 साल हो चले। बहुत अरसा हो गया, 10-12 साल? 10-12 साल हो गए। अच्छा, कैसे आई थी यहाँ पे आप? कौन छोड़ के गया था? छोड़ के मैनू, मैं आपे आई हूँ। मेरी बेहिम्मती सी, बेरोजगी सा मैं। मेरा कोई संभालने वाला नहीं सी, संभन वाला कोई नहीं सी। बच्चियां मेरियां हैगियां सी, वो अपने घरों वालियां सी। अच्छा। उन्हां नूं कोई अपनी मैं तवज्जो नहीं दित्ती। ये बच्चे भी जेड़े आ, ये समझ तू इन्हां नूं मैं झिड़क लवां, चंब लवां, ये मैनू झिड़क लैण, चंब लैण, जो मर्जी आ, मैं अपने दिन पूरे करनी। नाज़रीन, नौजवान किसी भी मुल्क का बहुत कीमती असासा होते हैं। आगे बढ़कर वक्त के साथ साथ उन्होंने मुल्क की तामीर और तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा करना होता है। अब तक हमने ये देखा कि शायद इन ओल्ड होम्स के क़याम की जिम्मेदारी नौजवान नस्ल पर है, मगर ये भी देखना चाहिए कि क्या जनरेशन गैप नाम की कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है और क्या इस नौजवान नस्ल को भी कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं अपने बुज़ुर्गों से। आइए देखते हैं कि इस बारे में नौजवान नस्ल क्या कहती है।
میرا خیال یہ ہے کہ یورپ کے کنسیپٹ کے اوپر چلتے ہوئے جب پیرنٹس جو ہے بچوں کو بورڈنگ میں چھوڑتے ہیں تو ان کی ہی آگے جا کے جب ان کے جو بچے ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں تو اپنے والدین کو جا کے وہ اولڈ ہاؤس میں چھوڑ آتے ہیں. جب ہم بڑے ہوتے ہیں تب ان کو ہماری ضرورت ہوتی ہے. ہمیں چاہیے کہ جس طرح ہم چھوٹے تھے انہوں نے ہماری ہر ضرورت پوری کی اور ہماری کسی چیز کو رد نہیں کرتے, اسی طرح ہمیں بھی ان کو سمجھنا چاہیے. اگر ہم اپنی اسلامک قدروں کو اور اسلامی اخلاقیات کو اگر مائنڈ میں رکھیں تو یہ ساری چیزیں پیدا ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اسلام سے دور ہونے کے ساتھ ساتھ ہم نے ویسٹ کو جو ہے اپنا ایک رول ماڈل بنا لیا ہے. بچپن سے ہی آپ کے بچوں کے ساتھ آپ کے اتنی فرینڈلی آپ کا رویہ ہوگا تو مطلب بڑے ہو کے مطلب اس طرح بچے سوچیں گے نہیں کہ وہ آپ کو کہیں چھوڑ دیں. ان کو پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے اور ایک ایج میں آ کے ان کو بوجھ ہی لگنے لگ جاتے ہیں. جب پیرنٹس بچوں کے کو پورا ٹائم نہیں دیں گے تو وہی بچے ان کی ویلیوز بھی کم ہوتی جائیں گی, ان کے لیے محبت کم ہوتی جائے گی. اس کی جو میجر وجہ ہے وہ جنریشن گیپ ہے. ہمیں کمپرومائز کرنا چاہیے, بڑوں کو بھی چاہیے کہ وہ کچھ چیزوں پہ کمپرومائز کریں اور چھوٹوں کو بھی چاہیے کہ وہ سمجھیں یہ ہمارے پیرنٹس ہیں, ساری زندگی انہوں نے ہمیں پالا ہے, ہمیں اپنی اقدار اپنی روایات نہیں چھوڑنی چاہیے. ناظرین, ہم نے اس پروگرام میں آپ کو تقریباً سارے نقطۂ نظر دکھائے. آپ نے نوجوان نسل کو بھی سنا, ماہرین عمرانیات کو بھی سنا, ماہر نفسیات کو بھی سنا اور مذہبی اسکالرس کو بھی سنا. تاہم کچھ حقیقتیں پھر بھی ایسی ہیں جو ہم کیمرے کے سامنے نہیں لا سکے, اور اس کی وجہ تھی ان بزرگوں کی یہ سوچ کہ کہیں ٹیلی ویژن پہ نشر ہونے والے اس پروگرام کی وجہ سے ان کے بچوں کو کوئی سبکی نہ اٹھانی پڑے. ان کا یہی پیار, ان کی یہی محبت ان کو والدین جیسے منصب پر فائز کرتی ہے. سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جب ہماری نوجوان نسل بھی اپنا قیمتی اثاثہ ان کو مانتی ہے اور یہ بھی ان سے اتنا پیار کرتے ہیں تو پھر اولڈ ہومز میں یہ اضافہ کیوں ہو رہا ہے؟ تاہم سوال ابھی بھی وہی ہے, یہ فرض ہیں یا بوجھ؟ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. بازوؤں میں کھینچ کر آ جائے جیسے کائنات, اپنے بچے کے لیے باہوں کو پھیلاتی ہے ماں. زندگانی کے سفر میں گردشوں کی دھوپ میں جب کوئی سایہ نہیں ملتا تو یاد آتی ہے ماں. صفحہ ہستی پہ لکھتی ہے اصول زندگی, اس لیے ایک مکتب اسلام کہلاتی ہے ماں. اس نئی دنیا کو دیے معصوم رہبر, اس لیے عظمتوں میں ثانی قرآن کہلاتی ہے ماں.